बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनकाब न्यूज़ देखने सुनने वाले तमाम दोस्तों को अदील मिर्ज़ा का सलाम। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्वाबी में मुनक्कद होने वाले उस जलसे की जिसमें अमरीकी झंडा लहरा दिया गया। इस जलसे ने अवाम पर क्या तासर छोड़ा, जिस काज के लिए ये जलसा मुनक्कद किया गया था उस पर वो कितना पूरा उतरा, यानी तहरीक इंसाफ को इससे कोई फ़ायदा हुआ या नुकसान हुआ, और ये हर बार जलसा स्वाबी में ही क्यों मुनक्कद किया जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या खैबर पख्तूनख्वा तक ही महदूद होकर रह गई है? और गुफ्तगू के आखिर में मियाँ मोहम्मद बख्श साहब का कलाम का एक शेर पेश करेंगे जो कि अली अमीन गंडापुर की जो मौजूदा पोजीशन है उस पर वो बिल्कुल फिट बैठता है, पूरा उतरता है। अली अमीन गंडापुर जो कि वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, वो किस मखमसे में, किस परेशानी में, कौन से शिकंजे में वो फंसे हुए हैं, उस शेर में उसकी अक्कासी की गई है। तो देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो अभी कर लें ताकि आप भी जुड़ जाए बेनकाब न्यूज़ के साथ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक और शो फ्लॉप, पीटीआई का एक और हमला नाकाम। इसको फ्लॉप शो में इसलिए करार दे रहा हूँ कि जिस मकसद के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये एक मुहिम जुई शुरू की हुई है ना, हुकूमत के ख़िलाफ़, रियासती अदारों के ख़िलाफ़, उसका मकसद ये है कि बानी पीटीआई इमरान खान को किसी तरीके से जेल से निकाला जाए। मिशन ये है, और इस मिशन में उसका साथ कौन दे रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन, ना कि क़यादत लेस जो कारकुन निकलते हैं। ज़ाहिर वो जितनी अपनी वो उनकी कैपेसिटी है, जितनी उनकी गुंजाइश है, उन्होंने उतना ही करना है ना। और ये जो सियासी जलसे होते हैं ना, ये कभी नाकाम नहीं होते, इसलिए कि सियासी जलसों में आम आवाम का कोई लेना देना नहीं होता। इसमें सिर्फ पार्टी कारकुन होते हैं और कायदीन उनको बसों, वैगनों और दूसरी जो सवारियां उनमें भर के लाते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा गैदरिंग को लोगों को दिखाया जा सके। जी क्या बात है, देखा हमारा किसका काफिला कितना बड़ा था, किस एमएनए ने कहाँ से काफिला लाया, और बाकायदा उसने आगे बैनर लगाए हुए होते हैं कि ये काफिला फलां इलाके से आया, ये फलां ज़िले से आया, ये फलां डिवीजन से आया, ये फलां एमएनए या फलां एमपीए भर के लाया, या पार्टी का जो बड़ा अहदेदार है कोई। ज़ाहिर है ये सरमायादार पैसे वाले लोग होते हैं, ये किराए पर गाड़ियाँ लेते हैं, पैसे खर्चते हैं और वो जलसा भर लेते हैं। इसलिए मैं कहता हूँ कोई जलसा फ्लॉप नहीं होता, कोई जलसा किसी भी सियासी जमात का हो वो नाकाम नहीं होता। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ऐसा नहीं है। ये बतदरीज जलसे ऊपर से नीचे आ रहे हैं। 2011 से आप देखना आपने शुरू किए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे। मीनार पाकिस्तान वाले जलसे की आप मिसाल ले लें, कई जलसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मीनार पाकिस्तान में किए, स्वाबी में भी किए, दूसरे इलाकों में भी किए, लियाकत बाग, रावलपिंडी, निश्तर पार्क, कराची, कहाँ जलसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किए, कहाँ से जुलूस नहीं निकाले, कहाँ से मार्चेज नहीं किए, बड़े कामयाब रहे। और तोती बोलता था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जितने कामयाब जलसे किए शायद ही किसी दूसरी जमात ने किए हुए हों। और जो ट्रेंड दिया है जलसों में, एक नया ट्रेंड, वो तराने, मिली तरानों की बजाय अपनी पार्टी के तराने, उसमें नाच गाना, उसमें दूसरे म्यूज़िक, तरह तरह की चीज़ें जो मुतारफ़ कराई गई ताकि लोगों में ये एक दिलचस्पी पैदा की जाए, लोग जलसों में जोक दर जोक आएँ। इसका क्रेडिट यकीनी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही जाता है। लेकिन मैं समझता हूँ 2011 के मीनार पाकिस्तान से जलसे से लेकर ये जो स्वाबी में हाल ही में जलसा हुआ है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ग्राफ नीचे ही आया है, ऊपर नहीं गया। इसलिए ये स्वाबी वाला जलसा बहुत से लोगों का ये ख्याल था कि ये कामयाब जलसा होगा, इसलिए कि ये संगम है पंजाब का, केपी का, आज़ाद कश्मीर का, गिलगित बल्तिस्तान का, दूसरे तमाम जो इलाकों से लोग आते हैं। ये मोटरवे पे चूँकि ये शहर वाक़ है, वहाँ पे ये संगम है, बड़ी आसानी अप्रोच है, बड़ी इजीली लोग आ सकते थे और ये एक भारी जलसा हो सकता था। और
یہ ڈال سکتا تھا، روپ ڈال سکتا، جس مقصد کے لیے جلسہ کیا گیا تھا اس جلسے میں جلسہ کامیاب ہو سکتا تھا. لیکن جیسا کہ میں نے کیا کارکن نظر آئے، ان میں جوش نظر آیا، لیکن قیادت جو کہ آنی چاہیے تھی، جس طریقے بھرپور طریقے سے نکلنی چاہیے تھی ہر علاقے سے، وہ نہیں نکلی. چند لوگوں نے وہاں پہ خطاب کیا، جیسا کہ عمران خان صاحب نے کہا میری قوم کو کہہ دو کہ اب تمہیں کھڑا ہونا پڑے گا، تمہیں نکلنا پڑے گا، اس ملک کے میدان، اس ملک کی سڑکیں تمہاری منتظر ہیں، اگر ایسا نہیں کرو گے تو چن چن کر اپنے گھروں میں مارے جاؤ گے. انہوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا، ایک فاسسٹ اسٹیٹ بنایا. ہمیں اس جلسے میں جس شخص کی تقریر کا انتظار کیا جا رہا تھا نا، وہ تھے علی امین گنڈا پور. چلے جائیں چاہے مر جائیں، ہم لڑیں گے، مقابلہ کریں گے، جب تک عمران خان کو رہا نہیں کریں گے ہم اپنے گھر واپس نہیں آئیں گے. تیاری شروع کر دو، بوریا بستر اور سر پہ ایک سفید چادر، جو چادر بھی ہے، عزت بھی ہے اور کفن بھی ہے، یہ لے کے نکلنا. تمہارا لیڈر تمہیں پکارے گا، اور جب وہ پکارے گا تو اس کی للکار پہ، اس کی پکار پہ ہم نے بتانا ہے فضان کو کہ خدا کی قسم داستان بھی نہ رہے گی تمہاری داستانوں میں، تمہارا ہم وہ حال کریں گے. علی امین گنڈا پور خطاب کیا، آمدن نشستن برخاستن آئے، تقریر کی اور چلے گئے. کہا یہ جا رہا تھا کہ یہ مستقبل کا کوئی لائے عمل دیں گے، کوئی نئی تاریخ کا اعلان کریں گے، کوئی بہت بڑا اس جلسے میں اعلان ہوگا. اسی لیے جلسہ منعقد کیا گیا تھا نا. پشاور میں جلسہ 8 نومبر کو پشاور میں ہونا تھا، لیکن وہ کینسل کر دیا گیا تھا. 9 نومبر کو پھر یہ سوابی میں جلسہ رکھا گیا تھا تاکہ زیادہ سے زیادہ گیدرنگ ہو سکے. نہ تو گیدرنگ کے حوالے سے کہ جلسہ کامیاب ہو سکا. آپ نے دیکھا کہ طلبہ، بچے، افغانی، ایسے لوگوں کے بھر کے بھی وہ جو پنڈال تھا نا وہ بھرا نہیں جا سکا. علی امین گنڈا پور نے تاریخ دینی تھی، کسی بڑا اعلان کا کوئی بڑا اعلان کرنا تھا، کوئی تاریخی مارچ کی کوئی ایسی بات کرنی تھی جس سے وہ ایک تھرل پیدا ہو. کم از کم پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کی حد تک تو ایسا ہونا چاہیے تھا نا. وہ بھی نہیں ہوا. اور یہ ساری تان آج کل علی امین گنڈا پور ہی کیوں ٹوٹتی ہے؟ پوری پارٹی کا انحصار اب علی امین گنڈا پور پر ہی کیوں ہے؟ کیا باقی قیادت پورے پاکستان میں نہیں ہے؟ دل تو پاکستان لاہور ہونا چاہیے نا، پاکستان تحریک انصاف کا پنجاب ہونا چاہیے. سب سے بڑا صوبہ ہے، 12 کروڑ عوام ہے یہاں پہ. پاکستان تحریک انصاف کا جو بھی موومنٹ ہمیشہ آپ کو پتہ نا، کسی بھی سیاسی جماعت کی موومنٹ جو لاہور سے شروع ہوتی ہے وہ کامیاب ہوتی ہے. یہ لاہور گڑھ بنانے کی بجائے یہ سوابی کبھی دور دراز کے پی کا کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، سرکاری مشینری استعمال ہوتی ہے، سرکاری پیسہ استعمال ہوتا ہے. وزیر اعلیٰ ہیں خیبر پختونخوا کے، وہ ذرا 4 گاڑیاں زیادہ لے آتے ہیں، چند لوگ زیادہ ان کے ساتھ اکٹھے ہو جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ گروپنگ بھی ہو گئی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک سیاسی بحث ہو جائے گی کہ یہ علی امین گنڈا پور کا وزیر اعلیٰ بنانا ہی میرا خیال ہے صحیح فیصلہ نہیں تھا، غلط فیصلہ تھا. اس سے پاکستان تحریک انصاف دن بدن پیچھے ہی جا رہی ہے، آگے نہیں جا رہی. ایک چیز واضح ہوتی جا رہی ہے کہ علی امین گنڈا پور تقریریں بہت کرتے ہیں، نعرے بہت لگاتے ہیں، دعوے بہت کرتے ہیں، دھمکیاں اور طرح طرح کی وہ بڑکیں لگاتے ہیں، لیکن عمل زیرو. اور اس کی ایک وجہ ہے، جیسا کہ میں نے آپ نے سے کہا تھا کہ گفتگو کے آخر میں آپ کو وہ وجہ یہ ضرور بتاؤں گا. علی امین گنڈا پور کی موجودہ جو پوزیشن ہے، وہ پوزیشن اس لیے ہے کہ ان کا حال اس فاختہ کی طرح ہے. جیسے میاں محمد بخش نے اپنے کلام میں لکھا ہے، ایک فاختہ درخت پہ بیٹھی ہوتی ہے، اسے شکار کرنے کے لیے شکاری آ جاتا ہے اور اسے شکار کرنے لگتا ہے. اوپر سے باز بھی اڑ رہا ہوتا ہے کہ یہ فاختہ اپنے گھونسلے سے باہر نکلے اور اسے شکار کر لوں. تو ایک طرف تو باز ہے اور دوسری طرف شکاری ہے. فاختہ بیچاری درمیان میں بیٹھی ہوئی ہے اور اپنی جان کی وہ اللہ پاک سے اپنی پناہ مانگ رہی ہے جان کی، کہ میں کس طریقے سے میری جان بچ جائے اس باز سے اور اس شکاری سے. پی ٹی آئی کے جو بانی ہیں عمران خان، وہ
मुसलसल वहां से जोर दे रहे हैं, जलसे करो, जुलूस करो, मार्चेस करो, किसी तरीके से मुझे बाहर निकालो। और दूसरी तरफ से वो शिकार उसके इंतजार में है कि यार निकलो आप किसी तरीके से बाहर जाके देखें तुम्हारे साथ होता क्या है। वो शिकार उसकी पार्टी के अंदर भी है और पार्टी के बाहर भी है। और रहा मामला इस जलसे का कि अवाम पर कोई अच्छा इम्पैक्ट डालता, अमरीकी झंडा लहराकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मेरे ख्याल है जो अपने वो अंदर के जो अज़ाइम थे ना, जो एक छुपी हुई थी चीज़, जो लोग उन पर तनकीद किया करते थे कि बानी पीटीआई किसी कॉल पर ठहरते नहीं हैं, यू टर्न लेते हैं। चंद दिन कबल, चंद माह कबल, 2 साल कबल वो नारा लगाया करते क्या हम गुलाम हैं, हम कोई गुलाम हैं। और आज उन्होंने साबित कर दिया वाकई हम गुलाम हैं। लोग बाकमाल हैं, क्यों लगे ये बोलियां। हम कोई गुलाम तो नहीं।